खुदावंद के जलाली और पुरफज़ल नाम में आप सबकी सलामती हो। मैं आपको अपने चैनल आब हयात में खुश आमदीद कहती हूँ। आपको आज का खूबसूरत दिन मुबारक हो। ये वो दिन है जिसके लिए आपने रात को सोने से पहले खुदा से दरख्वास्त की थी कि हमें ये खूबसूरत और बाबरकत दिन दे, और आज वो दिन है सलामती का, खुशहाली का, उम्मीद का, मौजज़ात का, उन सब चीज़ों का जो खुदा आज आपको देने वाला है। तो आइए मेरे साथ मिलकर आज के इस बरकतों वाले दिन का आगाज़ दुआ से करें। आपको इस बात पर ईमान रखना चाहिए कि आज आप खुदा की हजूरी में आए नहीं बल्कि लाए गए हैं, क्योंकि खुदावंद के कलाम में लिखा है, मुबारक हैं वो लोग जिन्हें तू बरगज़ीदा करता है और अपने पास आने देता है। ऐ बाप, हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं इन सांसों के लिए जो आज तूने हमें दी। हम तेरा शुक्र करते हैं तेरे फजल के लिए जो हम पर हुआ कि हम आज सुबह तेरी हजूरी में हैं। ऐ बाप, हम तेरा शुक्र करते हैं तेरे रूहुल कुद्दस के लिए जो हमारा अच्छा मददगार है, जो हर रोज़ हमारी रहनुमाई करता है कि हम तेरी हजूरी में आ पाते हैं। ऐ बाप, हम तेरा शुक्र करते हैं तेरे बेटे के लिए, उसके लहू के लिए जो हमारी नजात के लिए बहा। ऐ बाप, हम तेरा शुक्र करते हैं यीशु के लहू के लिए, उसके कांटों के ताज के लिए, उसके कोड़े खाने के लिए जो उसने हमारी निजात के लिए खाए। ऐ बाप, हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं अपने घराने के लिए, उनकी सलामती के लिए, अपने अजीज़ों के लिए तेरी शुक्रगुजारी करते हैं कि तू हर रोज़ उन्हें हिफाजत के साथ रखता है। ऐ बाप, हमें एहसास है कि जो कुछ तूने हमें दिया इसमें हमारी कोई लियाकत नहीं, ये सब तेरी रहमत और तेरे रहम की वजह से है। ऐ बाप, तू हमारे मांगने से पहले जानता है कि हम किन किन चीज़ों के मोहताज हैं, और तू हमें वो भी नवाजता है जो हम मांगते भी नहीं। ऐ बाप, हम उन सारी चीज़ों के लिए तेरी शुक्रगुजारी करते हैं खुदावंद जो तू हमें अभी देने वाला है, क्योंकि तेरे कलाम में लिखा है कि तू उन चीज़ों के नाम जो नहीं हैं ऐसे लेता है जैसे वो हैं। ऐ बाप, आज का ये दिन हम तेरे हाथों में सौंपते हैं। हम जानते हैं दुनिया में बहुत अंधेरे हैं, लेकिन हमारा ईमान इस बात पर है कि तेरा नूर उन सब से बड़ा है, क्योंकि हम जानते हैं कि तू हमारे अंधेरे को उजाला कर देगा। ऐ रब, आज जब हम अपने घरों से निकलें तू हमारी रहनुमाई करना, हमारे आने जाने में, हमारे काम काज में, जहाँ भी हम जाएं तू हमारी हिफाजत करना। हम गाड़ियों में जाएं या पैदल चलें, जहाँ भी हम जाएं तू अपनी हिफाजत के फरिश्ते हमारे साथ रखना। ऐ बाप, तेरे कलाम में लिखा है खुदावंद तेरी आमदोरफ्त में अब से लेकर हमेशा तक तेरी हिफाजत करेगा। ऐ बाप, तू इन अल्फाज के मुताबिक हमारी ज़िंदगियों में करना और हमारी हिफाजत करना। ऐ बाप, हर वो मंसूबा जो शैतान ने हमारे ख़िलाफ़ सोचा है तू उसे नाकाम बनाना, क्योंकि तेरा कलाम कहता है कि कोई हथियार जो तेरे ख़िलाफ़ बनाया जाए काम ना आएगा। ऐ बाप, अबलीस के सारे वो हथियार जो उसने मेरे घराने के लिए बनाए हैं वो आज निस्तो नाबूद हो जाएं। ऐ बाप, हम तेरा शुक्र करते हैं कि तू हमारी हिफाजत करता है। हमें यकीन है कि अगर तू हमारे साथ है तो कोई भी हमारे ख़िलाफ़ नहीं हो सकता और शैतान का कोई वार हमारे ऊपर नहीं चल सकता। ऐ बाप, आज हम उन लोगों को जो बीमारी के बोझ तले दबे हैं उनको तेरी हजूरी में लाते हैं, और ऐ खुदावंद तुझसे इल्तिजा करते हैं, तू जो अंधों को आंखें देता है, तू जो लंगड़ों को चिल्लाता है, आज इन बीमारों पर अपने फजल को कर। ऐ बाप, तू कल और आज बल्कि अब तक यकसा खुदा है। तू कल भी मौजज़ात करता था और तू आज भी मौजज़ात करने की कुदरत रखता है।
اے باپ، ہم ان بیماروں پر تیرے بیٹے کے لہو کو مانگتے ہیں اور تیرے بیٹے کے لہو میں چھپاتے ہیں ان کو، کیونکہ تیرے کلام میں لکھا ہے کہ تیرے کوڑے کھانے سے ہم نے شفا پائی ہے، اور ہمارا ایمان ہے کہ آج جتنے بیمار اس دعا کو سن رہے ہیں ان بیماروں نے یسوع کے کوڑے کھانے سے شفا پا لی ہے۔ اے باپ، آج ہم ان لوگوں کو تیری حضوری میں لاتے ہیں جو ہنرمند ہونے کے باوجود مایوس ہیں۔ اپنے آسمان کے دروازے اے باپ ان کے لیے کھول دے، جیسے تو نے یوسف کے لیے کھولے، اور نہ صرف وہ قید سے آزاد ہوا بلکہ کام بھی پایا اور عزت بھی پائی۔ اے باپ، جنہیں زمین پر کوئی رستہ نہیں ملتا ان کے لیے تو آسمانی رستے کھول دے، تو ان کے لیے وسائل مہیا کر، اور جہاں کہیں ان کے کام ناممکن ہیں تو ان کو کامیابی دے، کیونکہ تیرا کلام کہتا ہے خداوند میرا چوپان ہے، مجھے کمی نہ ہوگی۔ مجھے ہر اچھی چیز مہیا کر اور مجھے کسی بھی اچھی چیز کی کمی نہ ہو، تاکہ تیرا شکر کر سکوں۔ اے باپ، آج ہم اپنے ان بہنوں کو تیری حضوری میں یاد کرتے ہیں جن کے پاس اولاد جیسی برکت نہیں ہے۔ اے باپ، تو ان ماؤں کی گود کو بھر اور ان کے رحم کو کھول۔ اے باپ، ہم ان بھائیوں کو تیری حضوری میں رکھتے ہیں جو اپنی بیوی کو دکھی دیکھ کر، ان کی آنکھیں نم دیکھ کر ان کے لیے کچھ نہیں کر سکتے۔ اے خدا، تو وہ خدا ہے جس نے سارہ کو بڑھاپے میں اولاد دی، جس نے حنا کی گود کو بھرا، جس نے زکریہ کو اس کے خدا ترس دل کے لیے یوحنا دیا۔ تو نے ان کی دعاؤں کو سنا اور ان پر رحم کیا۔ تو آج بھی رحم کرنے والا خدا ہے۔ تو آج ان بہنوں کو بھی جتنی یہ دعا سن رہی ہیں ان کو بھی خوبصورت اور رحم دل اور خدا ترس اولاد دے، تاکہ وہ تیری شکر گزاری کر سکیں۔ اے خداوند، جیسے تیرا پاک کلام کہتا ہے کہ تو بانجھ کے گھر کو بساتا اور اسے بچوں والی بنا کر دل شاد کرتا ہے، کیونکہ خداوند اولاد تیری طرف سے میراث ہے۔ اے باپ، میں ان ساری بہنوں کے لیے، ان سارے بھائیوں کے لیے خداوند جن کے پاس اولاد نہیں، ان کے لیے زندگی، صحت اور سلامتی والی دعا مانگتی ہوں۔ اے باپ، آج ہم اپنے گھروں کو تیرے قدموں میں رکھتے ہیں۔ ہمارے گھروں میں ایسی برکت دے جو ہماری زندگیوں کو خوشیوں اور سکون سے بھر دے، اور تو اس گھر کا سربراہ ہو۔ تو اس گھر کو چلانے میں رہنمائی کر۔ اپنے گھر کی چوکھٹوں پر تیرے برے کا پاک لہو لگاتے ہیں، تاکہ اس کے لگانے سے وہ گھر ہر آفت، دکھ اور پریشانی سے پاک ہو جائے، اور شیطان کے ہر برے منصوبے اور ہر بری خبر سے محفوظ رہے۔ اے باپ، آج ہم اپنے گھر، اپنے کاروبار، اپنی زندگی، ہر چیز کو تیرے ہاتھوں میں دیتے ہیں۔ تیری مرضی ہماری خواہش سے بہتر ہے، تیرا وقت ہمارے وقت سے اعلیٰ ہے، تیرا پیار ہر چیز سے بڑھ کر ہے۔ ہم یہ نیا دن تیرے پیار اور تیرے جلالی نام میں شروع کرتے ہیں، مسیح یسوع کے نام سے، آمین۔ اگر آپ نے یہ دعا دل سے مانگی ہے تو ایمان رکھیں کہ اس نے ہماری اس دعا کو سن لیا ہے۔ وہ دیر کر سکتا ہے پر چپ نہیں رہتا، اور آپ کو آپ کی امید سے بڑھ کر نوازتا ہے۔ اگر آپ کا ایمان ہے کہ آج خدا نے آپ کی دعا کو سنا ہے تو نیچے کومنٹس میں آمین لکھیے۔ مسیح خداوند کے نام سے، آمین۔